निकाल निकाल कबूतर, उनको मारता है, आराम से आराम से आराम से आराम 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 आराम, बिल्कुल पोला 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 पोला, वो भी निकाल आराम से, एक पकड़ नहीं रखना, आराम पकड़ो, आराम से पकड़ो, छोड़ना मत। अच्छा अब देख देख तू देख, ये पकड़ ले, अब देख तू ना, तुझे मैंने छोड़ दिया है सारा कुछ, अब तू वादा कर, जा भी आप उधर बैठो, अब तू वादा कर कि तू नमाज, तू जुमा पढ़ता है? जुमा पढ़ता। अब तू कहते 5 वक्त नमाज मैं नहीं पढ़ागा, तू हर फिर चलो 5 वक्त पढ़, फिर तेन चला इंशाल्लाह पढ़ा। तू नहीं पढ़ेगा, तू हुण की किया सी? मैं 2 टाइम ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਪढ़ा, 2 टाइम पढ़ेगा, छुट्टी दे देने 2 टाइम। अच्छा मैं 2 टाइम इंशाल्लाह पढ़ा, 2 टाइम पढ़ेगा। केरी नमाज 2 टाइम? एक सरगे दी जो होंदी है, हाँ एक शाम में पढ़ेगा, पक्की गल? ये मेरे पास आया कि यहाँ तो भागते भागते आया, अंदर चला गया, ऊपर चढ़ गया, मिस्त्री लगे हैं, मैं कहा मिस्त्रियां ने कुछ खिटा ना सही आया फाड़ होना कि जी कबूतर मेरे थे। अब हमारे चौकीदार ने कहा कि ये कबूतर इसने पकड़े हैं, बगैर इजाजत अंदर गया है, तो लिहाजा उन्होंने इसको पकड़ लिया। अब मैंने इसको छोड़ा है, पड़ोस में है, तो मैंने कहा भी एक वादे पे तो जो छोड़ूंगा तो नमाज पढ़। तो कहता है कि मैं जुमा तो पढ़ता हूँ, और जुमा पढ़ता है, तो मैंने कहा ठीक है, मैंने तुझे छोड़ दिया, तो 5 वक्त नमाज का मुझसे वादा कर। अब 5 वक्त नमाज का वादा नहीं कर रहा मुझसे, अब इसने मुझे दो वादे किए, 2 वक्त नमाज, ठीक है ना? हाँ, एक केरी एक शाम की, चल शाबाश जा। अब हाँ, 2 वक्त नमाज नहीं छोड़नी। इंसान जिंदगी में, मोमिन के अंदर मैं हैरान हूँ, इसके अंदर जा रहा है, इसके अंदर ईमान की शम्मा है, वो ईमान की शम्मा जो है उसे झूठ बोलने से मजबूर कर रही है। मैं सारी ज़िंदगी में, मेरे गुमान है वो कहता होगा झूठ बोला, फिर अल्लाह के नाम पे झूठ ना बोले, कि इस फ़कीर को ये ना कहूँ कि मैं जो है वो नमाज से 5 वक्त पढ़ूँ, ये ना कहूँ। जानिए मुझे उसकी नमाज ना पढ़ने वाले इस वादे पे हैरत हो रही है कि उसका ईमान बड़ा मजबूत है, और मैं उस ईमान की सतह पे नहीं पहुंच सकता। हाँ, यही क्या, मैं उस ईमान की इस सतह पे अभी तक नहीं पहुंच सका। वो कहते हैं कि वो झिझक रहा था, इस पोस्ट वीडियो बनाने से पहले मेरी अच्छी खासी उससे बहस हुई है। वो कहते हैं खामोश हो जाता था, मैं कि 5 वक्त नमाज का वादा कर, फिर तुझे छोड़ता हूँ। कबूतर पीछे भागे, कबूतर को भागता भागता आया, अंदर घुस गया, उन्होंने कहा बगैर इजाजत क्यों आया, उन्होंने पकड़ लिया, तो मैंने कहा इसको छोड़ दो बस, ठीक है। अब उससे नमाज के वादे पे उससे बात कर रहा हूँ, पर वो मुझसे वादा कर रहा है। ये मोमिन है, जवान है, 17-18 साल का, ईमान है इसके अंदर। सिनेमा थी, सिनेमा, तो उसमें लोगों की लाइन लगी हुई थी सिनेमा में। तो दुर्गेश को एक बंदे ने कहा कि हजरत आप जो है वो इनको नहीं कहते, ये इनको दावत नहीं देते, इनको इस्लाम, नमाज, तस्बीह नहीं सिखाते, तो ये जो है सिनेमा पे। और फिर उनके बारे में ऐसा कहा, ये काफिर हैं, ये बदकिरदार हैं, ये बुरे हैं, ये खबीस हैं, फला है फला है, इसको आप नहीं कहते इनको। तो शेख फरमाने लगे कि भाई इनके अंदर ईमान है, और ईमान हर हाल में अल्लाह के यहाँ महबूब है। तो उन्होंने शेख की बात को कोई अहमियत न दी। तो शेख ने कहा अच्छा तुझे मैं अभी ईमान के बारे में बताता हूँ। शेख ने ना जोर से कहा अल्लाह अकबर, कि फलां मस्जिद जो है और फलां कुरान है उसकी बेहरुमती कर रहे हैं काफिर, और मस्जिद को ढा रहे हैं, और इस तरह जो उनको उनके ईमान की गैरत को ललकारा और उनसे बात की और उनके अंदर को झंझोड़ा इस तरह के अल्फाज से कि लोग कुरान की बेहरुमती कर रहे, लोग मस्जिद को मिटा रहे, मस्जिद को आग लगा रहे, गिरा रहे, इस तरह
کون ہے جانثار جو یا کہ قرآن کی عزت کو بچائے اور مسجد کو؟ اب وہ جو لائن لگی ساری تھی نا، وہ ساری ایک دم نعرہ تکبیر، ہم ہیں جانثار، جان دے دیں گے، بتاؤ کہاں ہے؟ لائن ٹوٹ گئی۔ تو میں بتاؤ ان کے اندر ایمان تھا، وہ ایمان ایسا تھا جس ایمان نے جا کے انہیں اس بات پہ مجبور کیا۔ گناہ ہے، خطا ہے، پر اندر ایمان ہے۔ مسلمان جتنا بھی گیا گزرا ہو، پر وہ مسلمان ہے، اس کے اندر ایمان ہے، وہ قابل احترام ہے، وہ بہت محبت کے قابل ہے، وہ بہت الفت کے قابل ہے۔ اور ایک بات وہی فرمائی، کہا دیکھو، عجیب بات فرمائی، دیکھو اگر آگ لگی ہو تو کیا ہم دیکھیں گے یہ پاک پانی ہے یا ناپاک پانی ہے؟ اور ہم پاک پانی سے آگ بجھائیں ناپاک پانی کو، اس وقت تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ بس جو پانی میسر ہو اس سے آگ بجھ جائے۔ بالکل ایسے ہی کہ اسلام، ایمان، ہر وہ شخص مومن جو اللہ اس کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے، اس کی قدردانی ہمارے دل میں ہو، اکرام ہمارے دل میں ہو، اس کی محبت ہمارے دل میں ہو۔ بہرحال آج یہ جوان میرے ساتھ کوئی یادیں چھوڑ گیا ہے۔ میں کہتا ہوں ایک شکل میں تجھے چھوڑتا ہوں، 5 وقت نماز چپ کر جاتا تھا، چپ کر، مجبور ہو گیا، اچھا ٹھیک ہے چلو، میں نے کہا خود چن لے، کہا 2 وقت کی پڑھوں۔ اس کے دل میں ایک بات تھی کہ ہر جگہ جھوٹ بولا جا سکتا ہے، پر نماز کے نام پہ، اللہ کے نام پہ جھوٹ نہیں بولا جا سکتا۔ اللہ مجھے جھوٹ کی زندگی سے بچائے، میں خود محتاج ہوں، اور سچ کی زندگی عطا فرمائے، اور سچ کی دولت سے مجھے نوازے، ساری امت کو نوازے، ساری نسلوں کو نوازے، سارے عالم کو نوازے۔ جوان زندہ ہوا، اس راستے سے جوان گیا تھا، میں راستے کو دیکھ رہا ہوں، اس کے کبوتروں کی سفید جوڑی دیکھ رہا ہوں، پھر اس کے اندر کی کشمکش دیکھ رہا ہوں۔ واہ سبحان اللہ، اس کا ایمان ہے، ایمان طاقتور ہے۔ اللہ مجھے ایمان دے، اللہ میری نسلوں کو دے، اللہ سارے عالم کو دے، اور اللہ سچ کی سچی زندگی عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔